लाहौर को 2-3 दिन पहले एक आलमी सतह पर एक बड़ी कामयाबी जो है वो हासिल हुई है, जब क्राइम एंड सेफ्टी इंडेक्स में जो है वो जो लिस्ट जारी हुई है उसमें लाहौर को दुनिया के महफूज तरीन शहरों में जो है उसको एक अलहदा मुकाम मिला है। और लंदन है, न्यूयॉर्क है, बाकी जो यूरोपियन कंट्रीज़ जिनके बारे में इम्प्रेशन और इम्पैक्ट होता है कि ये बहुत डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, ये बहुत ज़ाहिर है उनके पास सिस्टम्स बहुत बेहतर हैं, उनके पास रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा होते हैं, उन तमाम जो है वो शहरों से भी ज़्यादा लाहौर के बारे में जो है इस इंडेक्स में बेहतरी आई है और लाहौर को इन तमाम शहरों से बेहतर करार दिया गया है। और इसमें जो लाहौर में जराइम में कमी है उसमें 50% से ज़्यादा की कमी रिकॉर्ड की गई है। और इसमें मेरे पास पूरी डिटेल्स मौजूद हैं। डकैती और कत्ल में जो है 64% कमी है, स्ट्रीट क्राइम में 55% कमी है, जो बाइक स्नैचिंग है उसमें 33% कमी है, मोबाइल जो टेलीफोन छीनना है उसमें भी 42% कमी है, कार चोरी में 33% कमी है। और इस तरह से एक पूरी लिस्ट है जो इन तमाम चीज़ों को सेकंड करती है कि लाहौर के अंदर जो है वो जराइम के हवाले से बेहतरी हुई है। और ये कोई सरकारी अदादोशुमार नहीं है, ये मैंने या किसी हुकूमती इदारे ने जारी नहीं किए हैं, ये दुनिया में जो है वो क्राइम एंड सेफ्टी इंडेक्स जो है वो बनता है और इसको मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस जो है वो जारी करती हैं। इसके अंदर लाहौर का जो है वो न्यूयॉर्क से, लंदन से, सिडनी से बेहतर जो है वो दर्जा हासिल करना यकीनन एक चीफ मिनिस्टर साहिबा का बहुत बड़ी कामयाबी है। लाहौर पुलिस को उन्होंने इसके ऊपर शाबाश भी दी है और उनको मज़ीद जो है वो फैसिलिटेट करने के लिए कहा है। लेकिन ये बात ये ऐसे ही नहीं हो जाता, ये जराइम में कमी ऐसे ही नहीं हो जाती, ये तमाम चीज़ें जो है इसमें आप सेफ्टी के इंडेक्स में बेहतरी ऐसे ही नहीं आ जाती। बहुत सारे इनिशिएटिव्स हैं जो चीफ मिनिस्टर साहिबा ने जब ओथ लिया तो उन्होंने जो है वो उसके ऊपर उन्होंने इम्प्लीमेंट किया भी और अपनी टीम से करवाया भी। अब जो पहले आपको पता है ये नारा लगाया गया मुख्तलिफ जगहों पर, गैर सियासी पुलिस होगी, पुलिस को जो है वो हम गैर सियासी करेंगे, वो कितनी हुई वो आपके सामने है। लेकिन पंजाब के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह जो है ये मुमकिन हो सका, जो जदीद टेक्नोलॉजी है और रियल टाइम जो हमारी एनालिटिक्स हैं, जो सेफ सिटीज़ बनाई गई हैं इस वक्त इंशाल्लाह ताला जून तक उम्मीद है कि पंजाब के तमाम बड़े शहर जो हैं वो सेफ सिटी उनके अंदर जो है वो मुकम्मल हो जाएगी और तमाम शहर जो है वो उसके ऊपर रियल टाइम डाटा भी आ रहा होगा, उसके अंदर मॉनिटरिंग भी हो रही होगी। और उसके साथ साथ जो वसाइल की मुनसिफाना तकसीम है उसने भी इसमें बहुत रोल प्ले किया कि जो हाई रिस्क वाले इलाके हैं, आपको याद है कच्चे का इलाका है, डेरा गाजी खान के कुछ इलाके थे, खुशाब के, भक्कर के कुछ इलाके थे जिनके बॉर्डर लाइन हमारी जिनके साथ मिलती है, वहाँ पर जो है वो बेचारे जो हमारी पुलिस फोर्स है ना उनके पास वेपन होते थे, ना उनके पास कोई इंफ्रास्ट्रक्चर होता था और वो बेचारे अपनी जानों की जो है वो कुर्बानियाँ देते रहते थे। सो वहाँ पर जो है वो लॉजिस्टिक सपोर्ट में बहुत ज़्यादा इजाफा किया गया। फिर महकमाती एहतसाब है वो भी हुआ, 400 से ज़्यादा पुलिस अफसरान के खिलाफ कार्रवाई हुई और चार एसएचओज जो हैं उनको कैद की सज़ाएँ इस दौरे हुकूमत में हुई हैं। उसके बाद जो इश्तिहारी आदि मुजरिम हैं, जो वांटेड लोग हैं, उनको उनकी गिरफ्तारियां हुई हैं, मेरिट पर तकरीरियां हुई हैं। कोई सियासी सिफारिश किसी जो है एमपी एमएनए के कहने पर, किसी सियासी शख्स के कहने ऊपर कोई भी जो है वो अपॉइंटमेंट नहीं होती है। और इसीलिए ये चीफ मिनिस्टर साहबा का विजन है कि लाहौर को अल्हम्दुलिल्लाह इससे भी ज़्यादा बेहतर और दुनिया का महफूज तरीन शहर जो है वो बनाना है। और उसके साथ साथ पंजाब जो है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह उसी तरफ जो है अपना सफ़र जारी रखे हुए है। और एक तरफ ये हो रहा है, आज चीफ मिनिस्टर साहिबा जो है वो पंजाब में लाहौर डिवीज़न के बच्चों के अंदर लैपटॉप्स तकसीम करने जा रही हैं और दूसरी तरफ जो है वो अभी हमने देखा कि साफ चली शफाफ चली कोई थी, उनके जो है वो 40 अरब रुपए का पाकिस्तान की तारीख का, मैं नहीं कह रही, ये खबर कह रही है कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा कोई स्कैम आया है, तो ये नई बात नहीं है। बहरहाल इन बातों पे बात करने की बजाय जो अहम चीज़ है जिसके ऊपर मैं अब आपकी तवज्जो चाहती हूँ कि एक तरफ तो लाहौर को, पंजाब को जो है वो चीफ मिनिस्टर साहिबा सेफ एंड सिक्योर कर रही हैं, दूसरी तरफ
جو ہمارا دشمن ہے، جو تاک لگا کے بیٹھا ہے، جس نے کل رات کو بھی ایک ایڈونچر کرنے کی کوشش کی، اپنے طیارے تھوڑی دیر کے لیے اڑائے، اور جب ادھر سے شاہین نکلے تو پھر اپنے طیارے نیچے خود ہی بٹھا لیے، کیونکہ پتا تھا کہ یہ بچیں گے نہیں۔ سو یہ جو مارکا آرائی کرنے کا شوق اس وقت انڈیا کو اور مودی کو ستایا ہے، یہ شوق تو ہو سکتا ہے، لیکن اس کو الحمدللہ اس شوق کو جو ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے آخری رسومات تک پہنچانے کا پورا انتظام پاکستان کی ریاست اور فوج کے پاس موجود ہے۔ کچھ میں آپ کے ساتھ آج فیکٹس شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ جو یہ ایک بھارتی پروپیگنڈا ہمیشہ پاکستان کے خلاف رہا ہے کہ جی پاکستان جو ہے وہ وہاں پر انڈیا میں ٹیررزم کو پروموٹ کرتا ہے، پاکستان جو ہے وہ ان ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز میں ملوث ہوتا ہے۔ اس کے اوپر جو ہے کچھ فیکٹس میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ 2001 میں افضل گرو کی جو پھانسی ہے، اس کے بعد بھارتی جو ہے وہ عدالت نے، ہم نے نہیں، بھارت کی اپنی عدالت نے جو ہے وہ فیصلے کے اندر کہا کہ پاکستانی جو ہے پاکستان کے ملوث ہونے کے شواہد اس کے اندر نہیں ملے، وہ الزام بھی انہوں نے پاکستان کے اوپر لگایا۔ اس کے بعد 2002 میں چٹی سنگھ پورہ میں جو قتل عام ہوا تھا، اس کا الزام بھی پاکستانی جو ہے وہ فوج پر لگایا گیا، لیکن بعد میں ان کے فوجی جنرل جو ہے ایس گل یا گل جو بھی ہے، انہوں نے بھارتی فوج کے ہی ملوث ہونے کا اعتراف کیا۔ 2001 میں یہ ہوا، 2002 میں یہ ہوا، پھر اس کے بعد 2007 میں جو ہے وہ آپ کو پتا ہے بڑا انفارچونیٹ ایکسپریس ٹرین کا واقعہ ہوا، جس کے الزامات بھی انہوں نے سمجھوتا ایکسپریس کا، جس کے اوپر انہوں نے پاکستان پہ الزامات لگائے، لیکن آج تک کہیں پر اس کے بارے میں کوئی شواہد جو ہے وہ انڈیا نہیں دے سکا۔ اس کے بعد 2017 میں پٹھان کوٹ کا واقعہ ہوا، اس کے بھی کوئی شواہد پیش نہیں کیے، لیکن جو ہے وہ الزام جو ہے اور پروپیگنڈا پاکستان کے خلاف چلتا رہا۔ اس کے بعد پلوامہ کے حملے کا الزام بھی پاکستان کے اوپر لگایا، لیکن کسی بھی حملے کا کوئی جواز، کوئی شواہد نہ اپنے ملک میں، نہ اپنے میڈیا میں، نہ اپنی قوم کو، نہ کسی انٹرنیشنل کمیونٹی پہ کسی فورم پر جو ہے وہ نہیں شیئر کیے گئے۔ ان کے اپنے جرنل جو ہیں، ان کا اپنا میڈیا، وہ خود ان کو جو ہے اور ان کی اپنی جو لوگ ہیں وہ ان کو جھوٹ ثابت کر رہے ہیں۔ اب میرا سوال یہ ہے کہ یہ بہت کلیئر ہے، یہ پاکستان کے ساتھ جنگ کرنے کو تیار بیٹھے ہیں، لیکن جب بریفنگ دینے کے لیے آتے ہیں تو سوال کیوں نہیں لیتے اپنے میڈیا سے؟ میڈیا کو جو ہے ان کے میڈیا کو ان کو ہوٹ کرنا پڑتا ہے، ان سے پوچھنا پڑتا ہے کہ بھائی ہمارے سوالات ہیں، ہمیں بتا دو نا 10 منٹ میں FIR کیسے ہو گئی تھی، ہمیں بتا دو نا کہ جو تم نے جتنی انہوں نے باتیں، وہ ایک نیوی کے جوڑے کے بارے میں کہا کہ وہ نیوی کا جوڑا تھا، وہ وہاں پہ مارا گیا، ان کی ویڈیو آ گئی، انہوں نے کہا ہم تو زندہ سلامت بیٹھے ہیں۔ پھر وہ کل جو ایک زپ لائن کی ویڈیو آئی ہے جس کے اندر وہ جو تھا کہ جی وہ نام پوچھ کے اور وہ دیکھ کے مار رہے تھے، یہ وہ حرکت ہے جو یہ یہاں پاکستان میں کراتے ہیں۔ آتش نیوز پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹ ورک کا حصہ بننے کا سنہری موقع، ملک بھر سے درج ذیل آسامیوں کی ضرورت ہے۔ بیورو چیف، ڈیپٹی بیورو چیف، ویڈیو ایڈیٹر، سٹی رپورٹر، تحصیل رپورٹر، ڈسٹرکٹ رپورٹر، کرائم رپورٹر، پریس رپورٹر، نمائندہ، نامہ نگار۔ چیف ایگزیکٹو سید جمشید بخاری۔ مزید معلومات کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں۔